जी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान रुमेल तारिक और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल रुमेल तारिक ऑफिशियल। एक मरतबा फिर से आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं अब तक की कुछ अहम डेवलपमेंट्स की अपडेट्स लेकर, जो कि गुज़श्ता चंद घंटों के दौरान रूनुमा हुई हैं या वकूफ़ पज़ीर हुई हैं। नाज़रीन, सबसे पहले अगर आज की अपडेट्स की तरफ बढ़ते चलें तो सबसे पहले एक बड़ी जो अहम खबर है वो आपके साथ अगर डिस्कस करता चलूँ तो वो है कि जी मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से एक स्टेटमेंट दी गई है और मौजूदा हुकूमत को उसके तहत टारगेट किया गया है। वो क्या स्टेटमेंट है, कैसे टारगेट किया गया है, तमाम मुहर्रकात, तमाम इसबाब आपके साथ शेयर करेंगे। इसी के साथ साथ गढ़ी यासीन में एक वकील को, एक एडवोकेट को निशाना बनाया गया और उनको कत्ल किया गया है। इस हवाले से भी क्या अपडेट्स हैं, किस तरह हुआ मामला और किस तरह से तमाम वाक़यात वक़ूफ़ पज़ीर हुए, ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे। और इस सारे सानिया में या टारगेटेड कार्रवाई में इन वकील साहब के साथ और कौन कत्ल हुआ है वो भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, ट्रैफिक कवानीन जो इन दिनों खासा चहम गोइयों में है, हर ज़ुबान ज़द-ए-आम है, हर शहर में पाकिस्तान के बेबहा चलान्स, बेबहा कार्रवाइयाँ हो रही हैं। नया जो ऑर्डिनेंस आया है मोटर व्हीकल का उसके बाद से, तो इसी के असना में जो अब तक की स्टैट्स बता रहे हैं कि लाहौर पुलिस, जो लाहौर ट्रैफिक पुलिस है, उसने तकरीबन कम बेश कोई 1000 के करीब 3 दिनों में चालान किए हैं। और इसी तरह जो अमल दरामद कराने के लिए अब एक और संगे मील को अबूर किया गया है, वो किस चीज़ का इस्तेमाल किया जा रहा है फिजाओं से, ताकि ट्रैफिक की जो रवानगी है उसको और बेहतरी से बेहतर किया जा सके और उसको कंट्रोल किया जा सके। तो कोई जदीद टेक्नोलॉजी जो हवा में ठहर कर तमाम मामला को डील करेगी, वो क्या टेक्नोलॉजी है, इस हवाले से भी आपको आगाह करेंगे। और इसी के साथ साथ नाज़रीन, रावलपिंडी समेत इस्लामाबाद भी, रावलपिंडी इस्लामाबाद ही कह लें, 3 रोज के लिए वहां पर दफा 144 नाफिज कर दी गई है। और इस दफा 144 नाफिज करने के पीछे क्या मुहर्रकात हैं, क्या असबाब है, क्या ऐसी जरूरत आन पड़ी है कि एक मरतबा फिर से रावलपिंडी इस्लामाबाद में दफा 144 लगानी पड़ी है, और ये किस से किस तारीख तक है और क्यों है, ये तमाम वजूहात आपके साथ शेयर करेंगे। एक और बड़ा स्टेटमेंट आया है मौजूदा गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव की जानिब से, बड़ी है अहमियत के हामिल है, फैसलाबाद से इनका ताल्लुक है, क्लू दे देता हूँ। और इन्होंने स्टेटमेंट दिया है कोई चीफ ऑफ डिफेंस की पोस्ट के बारे में, तो उस हवाले से भी तमाम चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं और आपको बताते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मौलाना फजलुर रहमान साहब के बारे की जानिब से एक बड़ा स्टेटमेंट आया मौजूदा गवर्नमेंट के ऊपर, और वो तनकीदी स्टेटमेंट है एक तरह से अगर देखा जाए तो। मौलाना फजलुर रहमान साहब जो कि जाने जाते हैं कि ये मसालत की सियासत करते हैं, ये अपना झुकाव कभी भी किसी वक्त भी कर देते हैं मौजूदा गवर्नमेंट, और जो भी गवर्नमेंट आती है इनका बड़ा किरदार होता है उसमें, ये उसके साथ कहीं ना कहीं मौजूद होते रहे हैं। हमने तो यही देखा है, मैं तो वही बताऊंगा जो मैंने देखा है। तो इनकी जानिब से इस वक्त इस मौजूदा सारे सिनेरियो में एक बड़ा तगड़ा स्टेटमेंट आया है, और ये स्ट्रेट अवे सपोर्ट कर रहा है जी पीटीआई को। जी हाँ जनाब, मैं बिल्कुल बड़े बावसूख ज़राए से कह रहा हूँ। और इनका स्टेटमेंट आया कि जी कहा जाता है कि इमरान खान मगरबी एजेंडे पर काम कर रहे थे, लेकिन मगरब के असल एजेंडे पर तो मौजूदा हुकूमत काम कर रही है। ये मैं नहीं कह रहा, ये मौलाना फजलुर रहमान साहब का स्टेटमेंट है। उन्होंने एक तकरीब में खिताब करते हुए अपने जो चाहने वाले थे, प्यार करने वाले थे, उनसे खिताब करते हुए स्टेटमेंट दिया हुआ है कि मौजूदा हुकूमत मगरबी एजेंडों पर काम कर रही है, ना कि इमरान खान, जिसके साथ ये मुंसलिक की जा रही हैं चीज़ें कि इमरान खान मगरबी एजेंडों पर काम करते हैं। तो इस तरह के वक्त में मेरे ख्याल में मौलाना फजलुर रहमान की जानिब से इस तरह का स्टेटमेंट आना बड़ी सवालात खड़े कर रहा है। खैर, आने वाला वक्त बताएगा जी ऊँट किस करवट बैठता है और मामला किस करवट जाती है, किस नहज पर जाते हैं। इसी तरह आगे बढ़े तो गढ़ी यासीन से एक बड़ी खबर है और बुरी खबर है कि जी गढ़ी यासीन के करीब नौशहरा अबड़ो लिंक रोड पर फायरिंग से एडवोकेट अली हसन बरोही और उनके भतीजे को कत्ल कर दिया गया दिन दहाड़े। जनाब, ये एडवोकेट थे और इनके कुछ मामलात थे और इसकी वजह से इनको कत्ल कर दिया जाता है। और इनकी गाड़ी में फैमिली हमरा होती है और उसी जो जब फायरिंग होती है ऑब्वियसली गोली तो नहीं देखती, मगर आज का दिन यकीनन शोक का दिन है, क्योंकि एक एडवोकेट जिनका नाम अली हसन बरोही है, जिनको जालिमों ने टारगेटेड कार्रवाई के तहत ना सिर्फ उनको बल्कि उनके भतीजे को भी गाड़ी के अंदर ही टारगेटेड कार्रवाई में कत्ल कर दिया है। खैर, हमारे इदारे इसके ऊपर काम कर रहे हैं और अल्लाह बेहतर करेगा। इंशाल्लाह इसके गड़े मुर्दे तमाम मिलेंगे और मुहर्रकात मिलेंगे, जैसे जैसे इस केस में मजीद अपडेट्स आएंगी आपके साथ वो भी शेयर करेंगे। ट्रैफिक के कवानीन पर बात करते चलें तो इन दिनों आप लोगों ने देखा होगा कि हर शहर में, पाकिस्तान के जितने भी शहर है, हाँ वो छोटा है या बड़ा है, हर शहर में एक मोटर व्हीकल ऑर्डिनेंस के पास होने के बाद वो फिल फॉर इम्प्लीमेंट हुआ
اور ہمارے مین سٹریم اور سوشل میڈیاز بھر گئے کہ نوجوانوں کو، بچوں کو، بوڑھوں کو جن کے پاس لائسنس نہیں تھے، جو قانون شکنی کر رہے تھے، ان کو صرف چلان نہیں کیا گیا، ان پر ایف آئی آرز بھی دی گئی، ان کو پابند سلاسل بھی کیا گیا، اور کچہریوں میں اس چیز کا بے بہا رش بھی دیکھنے میں آیا. لوگوں نے احتجاج بھی ریکارڈ کرائے اپنے کہ یہ کیا ہے، بچوں کے ریکارڈز کو خراب کیا جا رہا ہے، انہوں نے اگر کل کو جاب کرنی ہے تو کیسے. خیر یہ سب تو ایک طرف، مگر جو اب اس میں ایک اور بہتری اسی ضمن میں آ رہی ہے کہ ٹریفک قوانین پر عمل درآمد کے لیے ڈرون سے نگرانی شروع ہو رہی ہے. جی ہاں جناب، اب ڈرونز کا استعمال ٹریفک قوانین میں بھی ہوگا. جیسے کہ پہلے آپ لوگوں نے دیکھا کہ بڑے ڈیجیٹلائزیشن اے آئی کیمراز لگے ہوئے ہیں، جس کو سیف سٹی کیمراز کہا جاتا ہے یا دوسرے، جس کے تحت چلانز وغیرہ ہو رہے تھے، اور وہ ایک جدت عمل ہے، جدید عمل ہے. ٹھیک ہے، ہم تھرڈ ورلڈ کنٹری ہیں، بٹ ہاں ہم جدت کی طرف جا رہے ہیں، اور اچھی بات ہے، ہونا چاہیے میرے خیال میں. اور اسی تناظر میں اب ڈرونز کا استعمال بھی ہے. اس کا پہلا امپلیمنٹیشن ہے جو لاہور سے شروع کیا جا رہا ہے. اب لاہور کے اندر ڈرونز جو ہیں وہ ٹریفک کی روانی کو اور قانون شکنی والوں کو پکڑیں گے، اور یہ جو ڈرونز ہوں گے یہ قانون پر عمل درآمد کرانے میں بڑے مؤثر ثابت ہوں گے. یہ جناب یہاں کی جو ہمارے اعلیٰ حکام ہیں وہ اس بات کا دعویٰ کر رہے ہیں کہ یہ بڑے کارآمد ثابت ہوں گے. اور اسی کے ساتھ ساتھ ڈی آئی جی صاحب نے التماس بھی کیا شہریوں سے کہ پاسداری مہم میں شہری ٹریفک پولیس کا ساتھ دیں، وہ چاہے کسی بھی شہر کے ہوں. اوبیسلی وہ ڈی آئی جی پنجاب ہیں ٹریفک کے، تو انہوں نے آپ سب سے اپیل کی ہے، مجھ سمیت، اور ان کا کہنا تھا کہ جی مہم میں ٹریفک پولیس کا ساتھ دیں، شہری بھاری جرمانوں اور قانونی کارروائیوں سے بچنے کے لیے ٹریفک قوانین کا احترام کریں. دفعہ 144 نافذ کی گئی ہے جناب راولپنڈی اور اسلام آباد میں. یہ دفعہ 144 کیوں نافذ کی گئی ہے؟ اوبیسلی ایک بڑی پارٹی نے، سیاسی پارٹی نے دوبارہ سے کچھ معاملات کا اندیا دیا ہے، جس کے بعد سے فی الفور دفعہ 144 کا نفاذ کیا گیا ہے، جس کے تحت 5 سے زیادہ افراد جو ہیں کسی جگہ کھڑے نہیں ہو سکتے. پنڈی میں بھی اور اسلام آباد میں بھی دفعہ 144 کا نفاذ ہو چکا ہے. دفعہ 144 اگر میں آپ بتا دوں جن لوگوں کو نہیں پتا، تو یہ امن و امان کی صورتحال کے پیش نظر اس طرح کا معاملات دیا جاتا ہے، اس کو امپلیمنٹ کیا جاتا ہے ہر قسم کے، جس کے تحت ہر قسم کے جلسے، جلوس، ریلیاں، دھرنوں پر پابندی عائد کر دی جاتی ہے، اور یہ 1 دسمبر سے 3 دسمبر تک ہے. اوبیسلی معاملات تھوڑے سے جائیں گے، لوگوں کو جو علاقوں میں ہوں گے ذرا انہیں پرابلمز ہوں گی، پر ٹھیک ہے، قانون کی عمل درآمد ہونا بہتری ہے، ہماری بہتری ہے، میرے اور آپ کے لیے بثری ہے. ناظرین اگر میں آپ کو بتاتا ہوں اسی کے ساتھ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ کی اپڈیٹ جو کہ آ رہی ہے ہمیں جناب اسٹریٹ اوے ریپرزینٹیٹیو ہیں گورنمنٹ کے رانا ثناء اللہ صاحب. ان کا کہنا ہے جی چیف آف ڈیفنس فورسز کا ایک نیا ادارہ بننے جا رہا ہے اور جس کا بہت اہم کردار ہوگا پاکستان کے اندر. یہ رانا ثناء اللہ صاحب کا سٹیٹمنٹ ہے جو کہ وزیر اعظم کے مشیر سیاسی امور ہیں. پارلیمنٹ ہاؤس میں ایک بڑے میڈیا چینل کو انہوں نے انٹرویو دیتے ہوئے اس بات کا اندیا دیا ہے کہ جی ایک بڑا اہم ادارہ بنے گا چیف آف ڈیفنس سے ریلیٹڈ اور بڑے کردار ہوگا اس کا. اور وزیر اعظم کی واپسی کے بعد جتنا بھی ٹائم اس کے لیے ضروری ہے اس کے مطابق نوٹیفیکیشن بھی ہوگا. یہ جو ابہام پائے جا رہے تھے کہ آرمی چیف کا نوٹیفیکیشن کیوں نہیں ہو رہا، تو یہ بھی تھوڑا سا انہوں نے کلیئر کر دیا کہ نوٹیفیکیشن کی کیا وجوہات ہے، کہ وزیر اعظم آئیں گے تو معاملات جائیں گے آگے طرف. یہ آخر میں بڑی اسٹیٹمنٹ انہوں نے دی ہے کہ آئینی ترمیم ہوئی ہے، اس کے مطابق یہ 27ویں آئینی ترمیم کی وہ بات کر رہے ہیں کہ اس کے مطابق جس دن نوٹیفیکیشن ہوا ہے اس دن سے مدت کا تعین ہوگا. نوٹیفیکیشن کے بعد اس کی مدت 5 سال ہوگی. تو یہ ماہر قانون صاحب نے بھی، ہم نے کل کی ویڈیو میں بھی آپ کو بتایا تھا کہ ماہر قانون صاحب نے بھی یہی بات کی تھی کہ 2030 تک تو جو ہمارے چیف آف ڈیفنس ہوں گے وہ وہیں پہ ہیں 27ویں ترمیم کے تحت، اور نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہے کچھ لوگوں نے. بٹ ہاں اب رانا ثناء اللہ صاحب جو وزیر اعظم کے سیاسی مشیر ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جی وزیر اعظم صاحب آئیں گے اور اوبیسلی نوٹیفیکیشنز وغیرہ کی طرف معاملات جائیں گے، چیزیں زیر غور ہیں، معاملات جائیں گے اس طرف بھی. تو یہ تھی ایک بڑی ڈیولپمنٹ جو ہم نے ضروری سمجھا آپ کے ساتھ شیئر کی جائے. ناظرین ایک علاقائی خبر جو 15 نومبر سے 20 نومبر تک ایک سوشل میڈیا انفلوئنسر ہیں ویلا منڈا، جو جنوبی پنجاب کی دھرتی سے ایک انفلوئنسر ہیں اور یہ کافی مشہور ہیں. ہمارے اس یوٹیوب چینل سے بھی ان کے والد کے اغوا ہونے سے لے کر پھر ان کے ریلیز ہونے تک کی آپ کو ویڈیوز ملی، ہم نے آپ سے شیئر کی. اب یہ انٹرنیشنل میڈیا بھی اس کو رپورٹ کر رہا ہے، اور رپورٹ وہ کچھ ذرا اور طریقے سے کر رہا ہے اور معاملات کو ذرا کڑیوں سے کڑیاں کھولتا جا رہا ہے. وہ اس میں یوٹیوبر کا یہ جو ہیڈ لائن ہے وہ BBC اردو کی ہے، آپ یہاں پر دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ یوٹیوبر کے والد کا اغوا اور تاوان کی رقم کے ساتھ فرار ہوتے ملزمان کی ہلاکت کا تناخہ
पुलिस मुलजमान तक पहुंचने में कैसे कामयाब हुई, ये अब BBC उर्दू भी रिपोर्ट कर रहा है और मामलात के ऊपर से ज़रा पर्दा उठा रहा है। क्योंकि मैंने आपको एक पिछली वीडियो में बताया था कि वेला मुंडा जो है तज़ब्ज़ुब का शिकार है कि उसको पूरे व्लॉग में आके इस बात का इंदिया देना पड़ रहा है कि जी कैसे हुआ क्या हुआ, क्योंकि जो 4 लोग मारे गए वो एक अलग ही उस साइड पे कंपेन भी चलाई जा रही थी कि जी शायद वो नाहक मारे गए। गो के कानून हमारे इदारे एक्टिव हैं, हमारे इदारों ने कार्रवाइयाँ की हैं, हमने किसी आम आदमी ने या वेला मुंडा ने तो नहीं वो कार्रवाइयाँ की। खैर इस बात का जवाब तो इदारों ने देना है। नाज़रीन ये थी अब तक की कुछ अहम डेवलपमेंट्स की अपडेट्स जो हमने ज़रूरी समझा कि आपके साथ शेयर की जाए। उम्मीद करते हैं जी आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो आपने इसको लाइक भी करना है, शेयर भी करना है और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार भी हमारे साथ ज़रूर करना है। फिर हाजिर होंगे कुछ और डेवलपमेंट की अपडेट्स के साथ, तब तक के लिए अल्लाह ने के बाद।